बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी सोम। इसमें हमने अपने जिस सबक को पढ़ना है उसका उन्वान है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। दरसी किताब का सबक नंबर 16 है जिसको हमने आज पहले हिस्से में पढ़ना है। सबक के बाकायदा आगाज से पहले आप मुझे जल्दी से बताइए कि क्या आप में से आप सब अल्लामा मोहम्मद इकबाल को जानते हैं? अल्लामा इकबाल कौन है? जी बिल्कुल, अल्लामा मोहम्मद इकबाल हमारे कौमी शायर हैं और अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ही पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान का तस्वर पेश किया, यानी बड़े सगीर में रहने वाले जो मुसलमान हैं उनके लिए अलग वतन का एक जो तस्वर है, जो ख्याल है, उन्होंने ये नज़रिया पेश किया कि मुसलमानों के लिए जो बड़े सगीर में हिंदुओं के साथ और दीगर मज़ाहिब के लोगों के साथ रह रहे हैं उनके लिए एक अलग वतन होना चाहिए जहाँ पे उनकी अक्सरियत आबाद है, वो उनको इलाके दे दे और उस वतन को एक मुसलमानों के लिए अलग से बनाया जाए। ठीक है, आज के सबक में आपने कौन सी चीजें पढ़नी है इस पे बात करते हैं। आज आप सीखेंगे इंशाअल्लाह इस्तिजाबिया जुमलों की निशानदेही कर सकें, तस्कीर और तानीस का फर्क जुमलों में वाजे कर सकें, यानी मुज़क्कर और मुअन्नस का होना जुमलों में वाजे कर सकें। लेकिन जानते हैं आप, सबसे पहले हम सबक इस्लामी नुक्ता नजर पर बात करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मसाकीन को वो खाना मत खिलाओ जिसको तुम खुद नहीं खाते। यानी आप जो चीज अपने लिए पसंद करते हैं वही चीज दूसरों के लिए पसंद करें। खास तौर पर अगर हम खाने की बात करें तो हम जो खाना खुद खाते हैं हमें वही खाना दूसरों को देना चाहिए। कभी भी ऐसा ना करें कि जो खाना बासी हो जाए, खराब हो जाए, वो आप कुर्बा को या मसाकीन को दे दें। ठीक है, जल्दी से हम करेंगे दोहराई, और आप जानते हैं दोहराई हमने करनी है अपने पिछले सबक की। आप के सामने कुछ अल्फाज लिखे हुए हैं, आपने मुझे इन अल्फाज के मुतजाद बताने, और ना सिर्फ मुतजाद बताने बल्कि हर लफ्ज और उसके मुतजाद का एक एक जुमला भी बनाना है। जैसे सबसे पहला लफ्ज है ख्वाब, अपना, जमीन, जिंदा और खुशी। तो जल्दी से इन अल्फाज के मुतजाद बताइए और इनको जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। वीडियो को रोकिए और दोहराई कीजिए। आप सबने दोहराई कर ली। पढ़ने से पहले एक और सरगर्मी है, आपके पास आपको सामने एक पैराग्राफ, एक इक्तबास नजर आ रहा है। मैं अभी आपको पढ़ के भी बता देती हूँ। आपने मुझे ये बताना है कि इस इक्तबास में कौन कौन से अल्फाज ऐसे हैं जो मुज़क्कर या मुअन्नस मानी में इस्तेमाल हो रहे हैं। ठीक है, इक्तबास मैं आपके लिए पढ़ती हूँ। मोबाइल फोन मालूमात फराहम करने का अहम जरिया है। इसके जरिए तलबा पढ़ाई में बहुत मदद हासिल कर सकते हैं। इसका सही इस्तेमाल तलबा की तालीम में बहुत मुफीद साबित हो रहा है। मोबाइल फोन के जरिए हम पूरी दुनिया के हालात से बाखबर रह सकते हैं। इंटरनेट के जरिए हम पूरी दुनिया में हर तरह की अहम मालूमात हासिल करते हैं। मोबाइल फोन तफरीह का भी एक बहुत उम्दा जरिया है और ये कैमरा के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। कारोबारी लोग इंटरनेट के जरिए अपने कारोबार में फरोख्त और अशिया की खरीदो फरोख्त कर सकते हैं। गर्ज मोबाइल फोन हमारी जिंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करता है। वीडियो को रोकिए, अपनी मुअल्लिमा को बताइए कि इस इक्तबास में कौन से अल्फाज ऐसे हैं जो मुज़क्कर में इस्तेमाल हुए, जो मुज़क्कर का सीगे के तौर पर इस्तेमाल हुए, कौन से अल्फाज ऐसे हैं जो मुअन्नस के तौर पर इस्तेमाल हुए। जी यकीनन पढ़ने से पहले की सरगर्मी भी आपकी होगी। एक और आपके लिए सरगर्मी रखी गई है, वो ये है कि आपको यहाँ पर हमने कुछ जुमले दिए हैं। आपने इन जुमलों में से हर जुमले को पढ़ना है सबसे पहले, ठीक है, और उसके बाद पहचान करनी है, हर जुमले को बताना है कि इनमें से कौन कौन से जुमले ऐसे हैं जो इस्तिजाबिया जुमले हैं। अब मैं यहाँ पे आपसे ये सवाल इसलिए पूछ रही हूँ, सरगर्मी इसलिए करवाने लगी हूँ क्योंकि हम पहले से ही अपने गुज़श्ता इसबाक में इस्तिजाबिया जुमलों के बारे में और तज़कीर व तानीस का जुमलों में इस्तेमाल सीख चुके हैं। तो आप वीडियो को रोक के पहले इन तमाम ये जो जुमले, जो 9 जुमले आपके लिए लिखे गए हैं, इनमें से इस्तिजाबिया जुमलों की पहचान कीजिए। हाँ जी, शाबाश, बहुत अच्छे अंदाज में आपने इस्तिजाबिया जुमलों के बारे में बताया। आपको बताते चलें कि हमने आज मुज़क्कर मुअन्नस की पहचान करने के साथ साथ इस्तिजाबिया जुमलों की पहचान करना भी सीखना है, जो कि अभी मैंने दोहराई करवाई तो मुझे अंदाजा हो रहा था कि आपको ये चीजें पहले से याद है क्योंकि हम अपने गुज़श्ता इसबाक में पढ़ चुके हैं। जैसे सबक नंबर 8, हमारी दरसी किताब का सबक नंबर 8 और उसके लेक्चर नंबर 2 में, वीडियो नंबर 2 में आपने मुज़क्कर को मुअन्नस बनाने का कायदा तफसील से पढ़ा और
اس میں ہم نے اپنے سبق نمبر 8 میں تذکیر و تانیث کو اس انداز میں پڑھا. ٹھیک ہے. اگر مزید کسی بچے کو وضاحت چاہیے ہو، اگر اس کو یاد نہیں یا بھی سمجھ نہیں آئی، ویسے تو دہرائی میں مجھے اندازہ ہوا ہے کہ پڑھنے سے پہلے کی جو سرگرمیاں کی یا جو سوالات یا آپ کو جو اقتباس دیے گئے، آپ نے اس میں سے تذکیر و تانیث کی بہت اچھے سے اس کی نشاندہی کی ہے، اس کا انتخاب کیا ہے. پھر بھی اگر کسی کو لگتا ہے کہ اس کو اچھے سے ابھی سمجھ نہیں آئی تو وہ ہمارے سبق نمبر 8 کے ویڈیو نمبر 2 میں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں اور دوبارہ سے دہرائی کر سکتے ہیں. اسی طرح سے استجابیہ میں فجائیہ جملے جو تھے وہ ہم نے اپنی درسی کتاب کے سبق نمبر 6 میں اور اس کے بھی لیکچر نمبر 2 میں پڑھے. اس کے بارے میں ہم نے سیکھا اور ہمارے سبق نمبر 6 میں استجابیہ جملوں کو ہم نے اس طرح سے دیا ہوا تھا جس کو آپ نے سیکھا. اس دن ہم نے بہت سی سرگرمیاں بھی کی تھی جس میں ہم نے استجابیہ جملوں کی ہی بار بار مشق کی تھی. اگر مزید آپ کو وضاحت چاہیے ہو، آپ دوبارہ سے دہرائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ سبق نمبر 6 کے ویڈیو نمبر 2 کو دیکھیں اور دوبارہ سے اس کی استجابیہ جملوں میں فجائیہ جملوں کی دہرائی کیجیے. انفرادی سرگرمی اپنے اس علم کی بنیاد پہ آپ جلدی سے کریں گے. آپ نے اپنے اسکول کی لائبریری سے بانگ دراز جو علامہ محمد اقبال کی کتاب ہے لے کر اس میں سے بچوں کی نظمیں نکال کر پڑھنی ہے اور اپنی پسند کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار لکھ کر کرنا ہے. یعنی کوئی ایک نظم آپ اس کی فہرست دیکھیں، اس میں سے آپ منتخب کر لیں کہ آپ نے 3 نظمیں جن کے عنوان آپ کو اچھے لگے آپ نے ان کو پڑھنا ہے. ان 3 نظموں میں سے پھر کسی ایک نظم یا تینوں نظمیں اچھی لگی ہیں تو اس کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار جلدی سے لکھ کے کرنا ہے. کیونکہ آج جو ہمارے جملے تھے وہ بھی کچھ اسی طرح سے تھے. آپ جب یہ نظمیں پڑھیں گے اس میں آپ کی تذکیر و تانیث کا استعمال بھی ہو جائے گا جب آپ اس پہ اپنا اظہار خیال کریں گے. اور ہو سکتا ہے کہ آپ کسی شعر یا کسی اس پہ بات کر رہے ہو، اس کا اظہار کر رہے ہو تو اس پہ آپ استجابیہ جملے کا استعمال بھی کریں تو جو ہماری دہرائی بھی ہوگی ہمارا استعمال بھی ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو بہت تفصیل سے اور بہت شوق سے کیجیے. جی انفرادی سرگرمی مکمل ہوئی. آپ کی گروہی سرگرمی میں آج آپ کے لیے جو کام ہے کہ اس سبق سے مدد لے کر علامہ محمد اقبال کی زندگی پر ایک ڈرامہ تیار کریں اور بزم ادب میں پیش کریں. اب یہاں پہ اتنا جو مختصر سبق ہے اس میں آپ جماعت میں ڈرامہ تو نہیں تیار کر سکتے، سبق بھی ابھی ہم نے نہیں پڑھا. کرنے کا کیا طریقہ ہوگا کہ آپ جلدی سے 2 سے 3 منٹ لیجئے، سبق کو اچھے سے پڑھیں اور اس کو سمجھیں. اس کے بعد معلمہ کے ساتھ بیٹھ کر اس پہ بات کریں کہ آپ کیا لاہے عمل تیار کرنا چاہتے ہیں، کیسے ڈرامہ بنائیں گے. مزید آپ نے اس میں جن چیزوں کا اضافہ کرنا ہے، جن چیزوں کو اور شامل کرنا ہے وہ آپ کی معلمہ آپ کی رہنمائی کر دیں گی تو آپ اس کو مزید بہتر انداز میں کر سکتے ہیں. اگر کچھ پہلو ایسے ہیں جس کو آپ کی معلمہ یہ چاہتی ہیں کہ اس ڈرامے میں شامل کیا جائے تو وہ اس کو اس میں بھی شامل کر سکتے ہیں. تو ابھی اس پہ بات کریں کہ آپ کس دن یہ ڈرامہ پیش کریں گے، کیسے تیاری کریں گے، کون بچہ کون سا کردار ادا کرے گا، نظمیں شامل کریں گے یا صرف سبق کی مدد سے کریں گے. تو اس پہ بات کیجیے، ایک ڈرامہ تیار کیجیے، اس کا ایک لاہے عمل بنائیے اپنی معلمہ کے ساتھ اور ویڈیو کو روک کر یہ سرگرمی کیجیے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے آج اور کیا کام کرنا ہے. جی گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی. دیکھتے ہیں مشق کا آج کا کیا کام ہے. سوال نمبر 6 ہے جی سبق سے 2 مذکر اور 2 مؤنث الفاظ چن کر تحریر کریں. پہلے ابھی آپ گروہی سرگرمی کرنے کے دوران میں آپ نے سبق کو پڑھا، آپ دوبارہ سے پڑھ سکتے ہیں اور صرف 2 مذکر اور 2 مؤنث الفاظ تلاش کریں گے. سوال نمبر 7 ہے جی دیے گئے الفاظ کے مذکر لکھیے اور انہیں جملوں میں استعمال کریں. کیونکہ ہم تذکیر و تانیث کا جملوں میں استعمال بھی سیکھ رہے ہیں تو مشق کا یہ سوال آپ نے اپنی اردو کی کاپی پر کرنا ہے اور پھر آپ کے لیے اضافی کام کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی جس میں آپ کو کچھ جملے دیے گئے. ان جملوں کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے اور استجابیہ جملوں میں تبدیل کرنا ہے. ایک اور سوال کریں گے آپ کہ دیے گئے الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کیجئے کہ اس کا مذکر یا مؤنث ہونا واضح ہو جائے. کچھ الفاظ ایسے ہیں پہلے آپ نے غور کرنا ہے ان کا معنی کیا ہے اور پھر اس سے خود سے ایک جملہ بنائیں، جملہ سازی کریں. آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ آپ کا وہ لفظ مذکر صیغہ لیے ہوئے یا مؤنث کا لیے ہوئے. ورک شیٹ آپ نے گھر سے کر کے لانی ہے. مزید گھر کے کام میں سبق میں موجود یعنی علامہ محمد اقبال میں موجود 5 مذکر الفاظ تلاش کرنے ہیں، ان کا انتخاب کرنا ہے اور ان کو جملوں میں استعمال کر کے لانا ہے. یہ ہمارا آج کا کام تھا. کل ہم اسی سبق کو انشاءاللہ اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.